ये भी कुछ उसी तरह का लफ्ज है, वाउ जबर लाम वल। अब यहाँ पर अलिफ खाली है, हम अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, वाउ को अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको कुरान में एक मुश्किल लफ्ज पढ़ना सिखाएंगे। तो यहाँ पर इस लफ्ज में मुशद्दद हर्फ भी है, हरकात भी हैं, मद भी है और हरूफ मद्दा भी हैं। तो ये पढ़ते वक्त बहुत से लोग मुश्किल महसूस करते हैं और बहुत कंफ्यूज भी होते हैं कि किस तरह से इसको पढ़ा जाएगा। उसके बाद हम पारा नंबर 28 की ही सूरत तलाक में बिल्कुल इसी तरह का एक लफ्ज को सिखाएंगे। आपके वीडियो को पूरा देखना। इस लफ्ज के साथ आप बहुत सी ऐसी चीजें सीखेंगे कि जिनके बारे में आप बहुत कंफ्यूज रहते हैं। तो इंशाअल्लाह आपको इस वीडियो से बहुत फायदा होगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लीजिए सूरतुल मुजादला पारा नंबर 28 आयत नंबर 2। इस लफ्ज को यहाँ पर देख लीजिए, हमजा लाम इल, लाम जबर लाम लल, इल लल। अब यहाँ पर हमने इस्लाम को इस्लाम के साथ मिलाया, क्योंकि इस्लाम के ऊपर तशदीद है तो हम इस्लाम को भी 2 बार अदा करेंगे। इस्लाम के ऊपर तशदीद है, इसको भी 2 बार अदा करेंगे। तो हम पहले हमजा के साथ इस्लाम को मिलाएंगे, हमजा जेर लाम इल। अब फिर इस्लाम को इस्लाम के साथ मिलाएंगे, लाम जबर लाम लल, इल और लल। अब यहाँ पर को और इस अलिफ को हम नहीं पढ़ेंगे, ये खाली है। हम करेंगे इल लल। अब ये वाला लाम एक बार अदा हो गया। अब हम इसको खड़ी जबर के साथ भी और मद के साथ भी पढ़ेंगे। खड़ी जबर 1 अलिफ के बराबर खींची जाएगी और मद 5 अलिफ के बराबर खींची जाएगी। तो 6 अलिफ के बराबर हम इस लाम को खींचेंगे। पहले इसके साथ मिलाया लल, अब इसको खींच के पढ़ेंगे 6 अलिफ के बराबर, लम इल लल लम। हमजा जेर ई, इल लल लाई। अब हम ई क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि आगे या साकिन है। जब भी या साकिन होगा उससे पहले वाले हर्फ के नीचे जेर होगी, तो ये या मद्दा होगा और हमेशा हरूफ मद्दा को 1 अलिफ के बराबर खींचा जाता है। अब यहाँ पर हम ई नहीं करेंगे, हमजा जेर या ई करेंगे, खींच के पढ़ेंगे ई यहाँ पर देख लीजिए। इसी के ऊपर बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि गुन्ना कौन से हरूफ पर होगा और किस तरह से होगा। तो यहाँ पर गुन्ना का कायदा सामने आ गया। जब भी मीम मुशद्दद होगा गुन्ना होगा, नून मुशद्दद होगा गुन्ना होगा, ये गुन्ना का कायदा है। तो हम गुन्ना को भी 1 अलिफ के बराबर देर लगाकर पढ़ेंगे। जैसा कि यहाँ से देख लीजिए, नून मुशद्दद है, यहाँ पर हम इस नून साकिन को नहीं पढ़ेंगे। साकिन को हमेशा छोड़कर हम मुशद्दद हर्फ को पढ़ते हैं। मीम जेर नून मिन, मिन गुन्ना किया, मिन निसाइहिम। अब यहाँ पर फिर हम साकिन को छोड़कर मुशद्दद को मिलाएंगे। तो हम इस हा के साथ इस मीम को मिलाएंगे, निसाइहिम माहुन्ना, फिर गुन्ना किया, माहुन्ना उम्महातिहिम, फिर मीम पे गुन्ना किया, इन उम्महातुहुम। नून साकिन है, यहाँ पर हमने ख्वा इसलिए नहीं किया, आगे हरूफ हल्की में से हमजा आ गया, हम इजहार करके पढ़ेंगे, इन उम्महातुहुम। यहाँ पर भी गुन्ना, व इन्नहुम। उम्मीद है कि आपको गुन्ना का कायदा समझ में आ गया होगा, कहाँ पर और किस वक्त गुन्ना होगा, और ये लफ्ज भी अच्छी तरह पढ़ना आ गया होगा। इसी तरह का लफ्ज आगे सूरत तलाक में देखते हैं। सूरत तलाक की आयत नंबर 4 में देख लीजिए। ये भी कुछ उसी तरह का लफ्ज है जो बहुत से लोग पढ़ते वक्त कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, पहले स्पेलिंग करते हैं।
واو زبر لام ول. اب یہاں پر الف خالی ہے، ہم الف کو نہیں پڑھیں گے، واو کو اسلام کے ساتھ ملائیں گے. جیسا کہ پیچھے ہم نے مشدد حرف کو 2 بار ادا کیا، پہلے پچھلے حرف کے ساتھ، پھر اپنی حرکت کے ساتھ. واو زبر لام ول، لام کھڑی زبر مد. اب یہاں پر کھڑی زبر بھی پڑھیں گے، مد بھی پڑھیں گے. یہی بتایا تھا پیچھے کہ کھڑی زبر کو 1 الف کے برابر، مد کو 5 الف کے برابر کھینچیں گے. اس کو بھی ہم 6 الف کے برابر لا کریں گے کھینچ کے. اس کو بھی ہم 6 الف کے برابر کھینچ کے لا پڑھیں گے. لام ول لام. حمزہ زیر یا ای، پھر ہم نے ای نہیں کرنا، یا مدہ ہے تو ہم کریں گے ای. ول لا اسنا، یا زبر یا، حمزہ زیر سین اس، یا اس نون زبر نا. یا اسنا من المحیض من نسائکم. یہاں پر دیکھ لیجئے، اب پھر ہم نے من نسائکم نہیں کیا، یہاں پر ہم نے میم کے ساتھ اس نون کو ملایا، کیونکہ ساکن کو چھوڑ کر ہم ہمیشہ مشدد حرف کے ساتھ ملاتے ہیں. تو ہم غنہ کرتے ہوئے ملائیں گے من نسائکم ان ارتبتم فعدتہن. فعد اور پھر دا، تشدید ہے 2 بار. فعدتہن ثلاثۃ اشہر. اب دیکھ لیجئے، ہم اشہر نہیں کریں گے کیونکہ یہاں پر لا ہے، تو اس کا مطلب ہے ہم نے یہاں پر رکنا نہیں ہے. تو ہم کس طرح سے اس کو پڑھیں گے؟ اب پھر یہ حلف، اب پھر ایسا ہی لفظ آگے آ گیا، لیکن ہم نے اب اس کو ملا کر پڑھنا ہے را کے ساتھ. تو کس طرح سے کریں گے؟ اشہرن نہیں کریں گے، را کو واو کے ساتھ ملائیں گے. یہاں پر ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، را کو واو میں ہم مدغم کر رہے ہیں غنہ کے ساتھ، کیونکہ یہاں پر تنوین ہے. اشہرن، را 2 زیر واو ریوں. اب یہاں پر دیکھ لیجئے، واو زبر لام ول، پھر الف کو نہیں پڑھنا، ایک واو ہم نے را کے ساتھ ملایا. اب اس واو کو اپنی حرکت کے ساتھ ملاتے ہوئے لام کے ساتھ ملائیں گے، کیونکہ اگلا حرف میں شدد ہے. اشہرن ول، پھر لام کھڑی زبر مد لا، واللائی. یہاں پر بھی واللائی لم یحظ نہیں کرنا. واللائی لم یحظ. یہاں پر ہم نے قا ہے تو وقف کر دیا، تو ہم نے نون کو ساکن کر دیا. یحظنا نہیں کریں گے، یحظن بھی نہیں کریں گے. یحظ، جب بھی 2 حرف اکٹھے ساکن ہوتے ہیں تو وہاں پر تھوڑا وقف کرنا مشکل ہوتا ہے، تو تھوڑا سا حرکت ہل جاتی ہے، تھوڑا سا حرف ہل جاتا ہے، لیکن ہم نے ہلانا نہیں ہے. بالکل ذوق کو ساکن رکھتے ہوئے نون کو بھی ساکن کرنا ہے. یحظن نہیں کرنا، یحظن بھی نہیں کرنا. یحظ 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 واللائی لم یحظ. اب ایک اور بات یاد رکھنی ہے کہ ہم اللہ کا لفظ جب بھی اوپر زبر آتی ہے تو ہم موٹا پڑھتے ہیں، لیکن یہاں پر اللہ کے لفظ کے علاوہ کہیں بھی لام آئے گا اوپر زبر یا کھڑی زبر آئے گی تو ہم واللہ نہیں کریں گے، کیونکہ اس میں جلالہ کے لام کے اوپر زبر ہوگی تو ہم موٹا پڑھیں گے. اس کے علاوہ لام کے اوپر جب بھی زبر یا کھڑی زبر ہوگی تو ہم اس کو نارمل پڑھیں گے، واللہ نہیں کریں گے. واللائی لم یحظ. امید ہے کہ آپ کو اچھی طرح ادغام کا قاعدہ، غنہ کا قاعدہ اور یہ دونوں حروف پڑھنے آ گئے ہوں گے. صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو شیئر کیجئے. جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.